लॉर्ड। यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और पुरफज़ल नाम में फजल टेलीविज़न देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। और आज जितने भी नाज़रीन ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम देख रहे हैं, आप सबों को वेलकम और खुश आमदीद कहती हूँ। खुदा की शुक्रगुजारी करती हूँ आज के इस खूबसूरत दिन के लिए जो खुदा ने मेरी और आपकी ज़िंदगी के अंदर बख्शा, ताकि मिलकर हम दे यीशु मसीह नासरी के नाम को जलाल। तो नाज़रीन, खुदा की शुक्रगुजारी करती हूँ अगर आप इस वक्त डिश के ज़रिया से, केबल के ज़रिया से फजल टेलीविज़न की नशरियात देख रहे हैं, और अगर अभी तक आप फजल टेलीविज़न की नशरियात नहीं देख रहे तो मैं आपको कहना चाहती हूँ, आप अपने मोबाइल फ़ोन में प्ले स्टोर में जाइए और टाइप इन कीजिए फजल टीवी, और आज ही फजल टेलीविज़न की मोबाइल ऐप को डाउनलोड कीजिए। आप जहाँ कहीं पर भी हो, ट्रैवल कर रहे हो, जब भी आपके पास फ्री टाइम हो तो आप ज़रूर फजल टेलीविज़न देखें, कलाम की बातों को सुने, गीत सुने और बरकत पाएँ। इसी तरह जितने नाज़रीन इस वक्त कनाडा से, अमेरिका से, यूरोप से वॉच कर रहे हैं, आप IPTV के ज़रिया से फजल टेलीविज़न देख सकते हैं, एप्पल टीवी पर, इसी तरह रॉको टीवी पर, शावा टीवी पर, अमेज़ॉन फायर स्टिक पर, और जितनी दीगर डिवाइसेस की डिटेल इस वक्त स्क्रीन पर मौजूद है, आप इनके ज़रिया से फजल टेलीविज़न की नशरियात देख सकते हैं और बरकत पा सकते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं खुदा के खादम पास्टर इमरान फजल। पास्टर इमरान, आपको भी वेलकम और खुश आमदीद। थैंक यू वेरी मच। मैं खुदावंद आपको बरकत दे और खुदावंद की शुक्र गुजारी करते हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए, Praise the Lord. यीशु मसीह के प्यार, उसकी मोहब्बत के लिए जो खुदावंद यीशु मसीह ने आज हमारी जिंदगी के अंदर ये वक्त बख्शा Amen. ताकि हम उसकी हुजूरी के अंदर झुक सकें। Praise the Lord. यकीनन मेरे अज़ीज़ों, हर रोज़ खुदावंद जो है वो अपने लोगों को संभालता है और ज़िंदगी की सारी नेमतों के लिए, हर एक बात के लिए हम खुदावंद की शुक्र गुजारी करते हैं। तो इसी तरह देखने वाले भाइयों, बहनों, बच्चों, बुज़ुर्गों को भी मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम, और हमारी दुआ है कि आज के दिन खुदावंद का रूह कुदस आपकी मदद करे। जिस काम में भी आप हाथ लगाएं, खुदावंद आपकी रहनुमाई करे। जिस राह में भी जाएं, हर एक राह के अंदर खुदावंद आपकी मदद करे। और यकीनन जिस तरह खुदा की खात्मा बात करी थी इस प्रोग्राम के हवाला से, ग्रेस फॉर ऑल के तलक से, तो मेरे अज़ीज़ों यकीनन खुदावंद का फजल है जो हम सब के लिए काफ़ी है। और हम देखते हैं कि ये फजल का दौर है और खुदावंद की शुक्र गुजारी करते हैं कि ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम के वसीला से जो है वो बड़े लोग बरकत पा रहे हैं, शिफा निजात का काम हो रहा है। और इसका हम सारा जलाल खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम को देते हैं, क्योंकि मेरे अज़ीज़ों खुदा के खात्मों के अंदर कोई ऐसी खूबी, कोई बात नहीं। ये खुदावंद यीशु मसीह का फजल, उसका रूहुल कुदस जो अपने खात्मों को कलाम की खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। यकीनन पास्टर इमरान ऐसा ही है, हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। बहुत से लोग बड़ा अच्छा फीडबैक भेज रहे हैं। तो नाज़रीन, जैसे कि आप सब जानते हैं, हमारे साथ इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ गेस्ट होते हैं जो मुख्तलिफ शहरों से आते हैं। आप कलाम की बातों के वसीला से, अपनी गवाहियों के वसीला से आप तक जो बातें पहुँचती हैं, आप बरकत पा रहे हैं। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। तो पास्टर इमरान, हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि आज भी हमारे साथ प्रोग्राम में बड़े अच्छे गेस्ट मौजूद हैं। तो हम नाज़रीन को अपने गेस्ट की तरफ लिए चलते हैं। नाज़रीन, पहले गेस्ट जो हमारे साथ मौजूद हैं किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है, खुदा अपने बंदा को कसरत से इस्तेमाल कर रहा है। प्यारे भाई साजिद इसहाक, और हम सब टीवी के चेयरमैन भी हैं। तो साजिद इसहाक भाई, आपको वेलकम और खुश आमदीद। बहुत शुक्रिया। प्रेज द लॉर्ड। इसी तरह हमारे साथ प्यारे भाई सेड्रिक वसीम शाह, पेशे के लिहाज से बैंकर भी हैं और इसी तरह खुदा के साथ जुड़े हुए हैं, कसरत से खुदा इस्तेमाल कर रहे हैं। ब्रदर जी, आपको भी वेलकम और खुश आमदीद। थैंक यू वेरी मच जी। प्रेज द लॉर्ड। इसी तरह नाज़रीन, हमारे साथ पास्टर रियाज मलिक मौजूद हैं। बड़ा खूबसूरत प्रोग्राम आप फजल टेलीविज़न पर देखते हैं, हम सबका पाकिस्तान। यकीनन ये पाकिस्तान हम सबका है। पास्टर रियाज, आपको भी वेलकम और खुश आमदीद। थैंक यू सिस्टर। प्रेज द लॉर्ड। इसी तरह नाज़रीन, हमारे साथ प्यारे भाई सलीम इकबाल, खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा अपने बंदा को कसरत से इस्तेमाल कर रहा है। खूबसूरत प्रोग्राम प्राइड ऑफ द नेशन स्पेशल रिपोर्ट आप देखते हैं, ऐसे देहातों के अंदर जाते हैं, ऐसे इलाका जात में जाते हैं और वहाँ से जाकर लोगों की आवाज़ बनते हैं। तो सलीम भाई, आपको वेलकम और खुश आमदीद। प्रेज द लॉर्ड। तो आए मेरे जीजो, सब आंखें बंद हो जाएं, सबसे खुदा के ज़रिए में झुक जाए। हम अब दुआ के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। दुआ में रहनुमाई खुदा के खादम पास्टर रियाज मलिक करेंगे। हालेलुया। खुदा वाहद, हम यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आज तेरे सुंदर चरणों में आते हैं और इस वक्त ख़ास तौर पर खुदावंद ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम के लिए हम तेरा शुक्र बजा लाते हैं। खुदावंद, जो फजल टेलीविज़न का खुदावंद फ्लैग शो है,
इस प्रोग्राम के वसीला से खुदावंद तू अपना कलाम पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में पहुंचा रहा है। और खुदावंद जो मेहमान आते हैं उनकी ज़िंदगी की गवाहियों के वसीला से लोग बरकत पाते हैं। आज के तमाम अजीज़ों के लिए, मेहमानों के लिए हम तेरी बरकत मांगते हैं, और जितने अजीज़ इस प्रोग्राम को इस वक्त देख रहे हैं खुदावंद, आज की सारी गुफ्तगू के वसीला से, कलाम के वसीला से, गीतों प्रस्तिश के वसीला से वो बरकत पाएँ। और फजल टेलीविजन की टीम के लिए, चेयरमैन इमरान फजल और हमारी बहन सिस्टर महविश इमरान के लिए हम तेरी बरकत को मांगते हैं, ताकि खुदावंद ये चैनल जो तेरी खिदमत के लिए है वो बरकत पाए और सारी दुनिया में तेरे कलाम की मुनादी हो। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू वेरी मच पादी साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। तो नाज़रीन, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं इस बात के लिए कि खुदा ने ये रोया बख्शी, ये वसाइल मुहैया किया, ये प्लेटफॉर्म मुहैया किया जिसके वसीला से आपके साथ मिलकर खुदावंद के नाम को जलाल दे सके। तो पास्टर इमरान, आज हमारे साथ प्यारे भाई साजिद इजहाक मौजूद हैं। सबसे पहले तो मैं चाहूँगी जो ये हम सब टीवी है, वेब टीवी है, और अक्सर औक़ात हम देखते हैं बड़ी अच्छी प्रोग्राम्स जो हैं, साजिद भाई भी ऐसी बातों को सामने लेकर आते हैं, ऐसे इश्यूज़ को सामने लेकर आते हैं जिन इश्यूज़ पर बात करते हुए बहुत से दूसरे चैनल जो हैं वो घबराते हैं, हिचकिचाते हैं और उन इश्यूज़ पर बात नहीं करते। तो सबसे पहले तो साजिद भाई, आपकी इस करेज को, आपकी इस दलेरी को हम अप्रिशिएट करते हैं, खराज तहसीन पेश करते हैं। आजकल हम देखते हैं बहुत से टीवी चैनल्स भी हैं, बहुत से प्लेटफॉर्म्स भी हैं, लेकिन कुछ इश्यूज़ पर बात करते हुए बहुत से लोग घबराते हैं और बात नहीं करते। तो आप जो है बड़ी दिलेरी से गुफ्तगू करते हैं, आपको अप्रिशिएट करते हैं। तो ख़ास विज़न और रोया जिसके आपने जिस विज़न के साथ हम सब टीवी को शुरू किया, मैं चाहती हूँ वो भी ज़रा नाज़रीन को आज बताएं। सबसे पहले बहुत शुक्रिया पाइस साहब और सिस्टर आपका कि आपने आज मदद किया। आपके प्रोग्राम्स देखते हैं और हम बरकत पाते हैं उनसे। मैं समझता हूँ कि जो विजन था हम सब टीवी को स्टार्ट करने का जी, वो ये था कि यहाँ पर लोगों को अपने राइट्स का इल्म नहीं है। जी, हम बात तो बहुत करते हैं कि हमारे हकूक़ ये होने चाहिए, हमारे हकूक़ वो होने चाहिए, मगर राइट्स के साथ ऑब्लिगेशंस को भी जानना बहुत ज़रूरी है। जी, जब तक आपके हकूक़ और आपकी ज़िम्मेदारियाँ बहसियत शहरी आपको नहीं पता, तो मैं समझता हूँ सोसाइटी में बैलेंस क्रिएट नहीं हो सकता। जी, और यहाँ पर हम जब देखते हैं कि पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, हम बात सुना तो सबने है कि पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है 1973 में बना था, कोई 27-28 अमेंडमेंट्स भी आ चुकी हैं, मगर उसके अंदर लिखा क्या है जी, ये जानना हर शहरी का फ़र्ज़ है। उसको पता होना चाहिए कि मेरे राइट्स क्या दिए गए कॉन्स्टिट्यूशन में और मेरी ऑब्लिगेशंस क्या हैं। जी, जब तक ये नहीं जानेंगे, और दूसरी बात ये है, एक तो ये अवेयरनेस है अवाम के लिए और अकाउंटेबिलिटी है उन अदारों के लिए कि आपने जो खुद डिफ़ाइन किया है कॉन्स्टिट्यूशन, और अगर वो आप आर्टिकल्स या जो एक्ट्स हैं वो अगर नहीं इम्प्लीमेंट कर रहे तो सोसाइटी में बेहतरी कैसे आएगी। जी, तो सारा करने का मकसद रेड जोन जिसमें आपने जिक्र किया उसमें भी यही है कि किसी को तो बोलना जी, है, बोल के लब आज़ाद है तेरे, हमें बात करनी है। मसला ये है पाकिस्तान का कि हमने मुकालमा ख़त्म कर दिया है, जी, डायलॉग्स ख़त्म हो गए हैं। अगर आपने हार्मनी क्रिएट करनी है, अगर आपने बैलेंस लेके आना सोसाइटी में, तो मुकालमा बड़ा ज़रूरी है। मुकालमा तब हो सकता है जब आपको आपके राइट्स पता हो और मुझे अपनी ऑब्लिगेशंस पता जी। हो, ताकि हमें पता हो कि हमने किस तरह से बैलेंस मेंटेन करना है। जी। तो ये पीछे इसके फिलॉसफी बड़ा है। अच्छा विजन है पास्टर इमरान, बड़ी खूबसूरत बात प्यारे भाई ने कही। जब तक आपको पता ही नहीं होगा कि आपके राइट्स क्या हैं, तो आप उस पर कैसे डायलॉग्स, कैसे उस मौजू पर बात कर सकते हैं। और वाकई ऐसा है कि बेशतर जो शहरी है उनको पता ही नहीं है कि उनके राइट्स क्या हैं। बिल्कुल बड़ी अच्छी साजिद भाई ने बात की है कि सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि हम पाकिस्तान में रहते हैं तो हमारे जो राइट्स हैं वो हैं क्या। जब तक जी। ये पता ही नहीं चलेगा हमारी कम्युनिटी को, तो उस वक्त तक तो इन जो मसले हैं इनका कोई भी हल नहीं निकल सकता। हल नहीं निकल सकता। और साथ ही उन्होंने कहा ना सिर्फ जो राइट्स हैं उसके साथ ऑब्लिगेशंस का भी पता होना ज़रूरी है। तो बड़ा अच्छा विजन हम सब टीवी के पीछे आपका है ब्रदर जी। हमारी दुआएं आपके साथ हैं ताकि खुदावंद आपको और बड़ा। और एक और बात जो आपने की कि आजकल जो है कोई भी आवाज़ नहीं बनता, कोई भी बोलना नहीं चाहता, तो बड़ा ही खूबसूरत नाम भी है रेड जोन।
تو کیسے آپ کو یہ ریڈ زون جو ہے نام آپ نے سوچا کہ آپ اس پروگرام؟ دیکھیں ریڈ زون کا مطلب ہے کہ لمیٹڈ ایکسیس، جی، ہر شخص رسائی نہیں کر ہر سکتا. شخص کی رسائی نہیں ہو جی. سکتی، اور رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم وہ جو بیریئر ہے اس کو کراس کریں تاکہ ہم لوگوں تک بتا سکیں کہ ریڈ زون میں پہنچنا کیوں ضروری ہے آپ کا. جی. اب جتنے بڑے بڑے ایوانوں میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک عام شہری کے تو ایکسیس نہیں ہے وہاں Access پہنچنے نہیں کے ہے. لیے. ایسے ہی تو وہ جو ریڈ زون ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کی ایکسیس دی جائے، ان کو اویئرنس کی، ان کو اپنے رائٹس کو جاننے کی، اپنی اوبلیگیشنز کو جاننے کی ایکسیس دی جائے تاکہ وہ بھی امپاور ہو سکیں. پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ. بہت اچھی بات تاکہ وہ لوگ امپاور ہو سکیں، ان کو ایکسیس ملے. تو پاسٹر عمران، ہم دیکھتے ہیں کہ ریسنٹلی اقلیتوں کا ایک حقوق کا جو بل ہے وہ مسترد کر دیا گیا ہے. تو میں چاہتی ہوں کہ ہم بردر جی سے اس کے حوالے سے بھی پوچھیں کہ یہ کیا کہنا چاہتے ہیں. بالکل اس کے حوالہ سے بھی آپ ضرور اسحاق بھائی بتائیں لوگوں کو، اور یہ بھی آپ نے ضرور یہاں پر بتانا ہے کہ ریڈ زون سے باہر وہ اپنی جو اسیس ہے اس کو کس طرح حاصل کر سکتے ہیں. جیسے جتنے بھی اس وقت ناظرین جو جیسے دوسروں شہروں کے اندر ہیں، گاؤں کے اندر یا دیہات کے اندر رہنے والے ہیں، کہ وہ کس طرح اپنی آواز کو آگے لے کر آ سکتے ہیں. دیکھیں ایکسیس کی جہاں تک بات ہے تو انفارمیشن از پاور. جی. جس کے پاس انفارمیشن ہے، جس کے پاس علم ہے، اس کے پاس پاور ہے. تو امپاور جب میں کہتا ہوں تو اس کا مطلب انفارمیشن دے دینا ان کو، ان کے حقوق کے بارے میں کہ کیا کانسٹیٹیوشن کہہ رہا ہے اور ہو کیا رہا ہے. جی. وہ آپ نے ان کو ایکسیس دے دی، امپاور کر دیا. جہاں تک آپ نے بات کی ہے مائنورٹی پروٹیکشن بل کی، جی. اگر آپ کو یاد ہو تو 2016 میں یہ سندھ حکومت میں وہاں پہ پیش کیا گیا تھا، اور وہاں پہ متفقہ رائے سے یہ ہوا تھا کہ اس کو پاس کیا جائے. ابھی یہ بل جو تھا اس سے پہلے رمیش کمار پی ٹی ایس رولنگ پارٹی کے اپنے بندے نے پیش کیا، اور اس کا مقصد یہ تھا کہ جو فورس کنورجنز ہو رہی پاکستان میں، جی. اور خاص طور پہ ہم دیکھتے ہیں سندھ میں ہندو بچیوں کے ساتھ، کرسچن بچیوں کے ساتھ، اس کو کنٹرول کیا جا سکے، فورس کنورژنز کو اور فورس میرجز کو. جی. اس کے بعد یہ پھر پیش کیا گیا سینٹ میں. اس میں پی ایم ایل این کے جاوید عباسی صاحب سینیٹر جو ہیں انہوں نے پیش کیا، مگر اس وقت بھی اس کو ٹرن ڈاؤن کر دیا گیا. اس کے بعد اس کو بھیج دیا گیا ریویو کے لیے اسٹینڈنگ کمیٹی جو ہے ریلیجیس اینڈ انٹرفیتھ، اس کے پاس بھیجا گیا. جی. وہاں پہ متفقہ رائے سے کہا گیا کہ جی بہت سارے یہاں پر حقوق آلریڈی ہیں، جی تو اس کی ضرورت نہیں ہے. دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں گورنمنٹ کی سیریسنس. دیکھیں یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں تبدیلی کی بات کی، بڑے نعرے مارے گئے تھے پہلے کہ جب آئیں گے ہم تو تو تبدیلی آئے گی. کمزور کو ہم امپاور کریں گے، کمزور کو طاقتور کریں گے. کدھر گیا کمزور؟ کدھر گئی تبدیلی؟ لیکن کسی نے اس پہ بحث کرنا ہی گوارا نہیں کیا، اور اس ایک نقطے کی وجہ سے پورا کا پورا جو حقوق تحفظ کا بل ہے اس کو ٹیبل کر دینا، میں سمجھتا ہوں یہ مسیحیوں کے ساتھ ساتھ تمام مائنورٹیز کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہے. زیادتی. اور جب ہم بات کرتے ہیں نا جمہوریت کی، جی آپ کی اپنی پارٹیز میں جمہوریت نہیں ہے. بالکل. ان کو بولنے کون دیتا ہے؟ جی. اور پھر معاملہ یہ ہے کہ اب دیکھیے تھوڑا اگر پیچھے جائیں تو ہندو جو ہیں ادھر سے ہجرت کر کے چلے گئے ہیں، مگر اور پھر مسئلہ یہ بتاؤں کہتے ہیں کہ ملک اس سے بدنام نقصان ہوتا ہے. کیا ہوا ہے پاکستان کو؟ جی نقصان یہ ہوا ہے کہ میسج کنوے نہیں ہوا. اچھا جی آپ دیکھیں جو امریکہ کی ایک رپورٹ چھپتی ہے سالانہ، اس میں پاکستان کو سی پی سی میں ڈالا گیا، اور سی پی سی ہے کنٹریز آف پرٹیکولر کنسرن. جی وہ اس لیے ہے کہ پاکستان مائنورٹیز کے تحفظ کے لیے زیادہ کام نہیں کر رہا. اب ایک موقع تھا گورنمنٹ کے پاس کہ اب وہ بتاتے کہ یہ گورنمنٹ دوسری گورنمنٹ سے فرق ہے. بالکل اس پہ بحث کی جاتی، اور جو باقی حقوق تھے اس کے ساتھ ساتھ اور بہت سے حقوق تھے مائنورٹیز کے، ان کو بھی ریجیکٹ کر دیا گیا. ایسا ہی بالکل آپ نے بڑی اچھی اسحاق بھائی بات کی. تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آگے یہ دوبارہ فیوچر کے اندر بل پاس پاکستان کے اندر ہوگا یا نہیں؟ پاری صاحب مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہے 22 سے 23 کروڑ کا ملک ہے. ہم یہاں پہ بات کرتے ہیں انٹرفیتھ ہارمنی کی، ہم بات کرتے ہیں انسانی حقوق کی. جی اگر جو 1150 اسمبلیوں میں نمائندے بیٹھے ہوئے ہیں، سینٹ کو، نیشنل کو، پروونشل کو ملا کے، اگر یہی حقوق نہیں دینا چاہتے تو باقی کون دے گا؟ اگر یہی سینسٹائز نہیں ہے تو آپ 23 کروڑ کے عوام کو کیسے کریں گے؟ ہمیں جب تک رول آف لا یہاں پہ نہیں ہوگا تو آپ یہاں پر نہ امن قائم کر سکیں گے، نہ آپ نیشنل انٹیگریشن لے کے آ سکتے ہیں یہاں پہ. تو میرا خیال ہے ضرورت اس چیز کی ہے کہ اس کو ریویو میں جانے کی ضرورت ہے. اور
पहले पार्टीज को सेंसिटाइज होने की ज़रूरत है, और ख़ास तौर पे मैं कहूँगा रूलिंग पार्टी की ज़िम्मेदारी ज़्यादा बनती है इस तरह। जी बिल्कुल ठीक आपने कहा कि जो रूलिंग पार्टीज़ हैं उनकी ये जिम्मेदारी है ताकि वो जो है इस पर देखें कि किस तरह से इसको जो है रिव्यू में दोबारा लाया जाए। तो सलीम भाई क्योंकि बात की प्यारे भाई ने जबरी मज़हब तब्दीली की, जबरी शादी की, इस पिछले सालों के अंदर हमने देखा कि बहुत से वाक़यात की तादाद जो है वो बढ़ती चली जा रही है और आपके पास भी बहुत से ऐसे केसेस आ रहे हैं। तो आज जो साक भाई ने अपनी जो है वो व्यूज़ को दिया इसके बारे में, तो आप क्या कहना चाहते हैं? आप इस बात से मुत्तफ़िक हैं और आप क्या कहना चाहते हैं? जी मैं बिल्कुल एग्री हूँ, साक भाई ने बड़ी अच्छी बात की है। और ये उस वक्त तक जबरी तब्दीली मज़हब के वाक़यात नहीं रुकेंगे जब तक कानून साजी नहीं होगी, जब तक कानून नहीं बनेगा, उस पर अमल दरामद नहीं होगा। अब कहने को तो ये कहते हैं कि हमने कर दिया कि जो बालग बच्ची हैं सिर्फ वो उनकी शादी होगी, लेकिन ये जो नुक्ता है कि उनको अपना मज़हब इख्तियार करने का जो उनका उम्र है, एज लिमिट जो है वो 18 साल या 16 साल से हम ये नहीं कर सकते, इसी वजह से बिल रिजेक्ट किया। जब तक ये नहीं होगा, माइनर लड़कियों को वर्गला फुसला कर ये इसी तरह करते रहेंगे और फिर ये वाक़यात नहीं रुकेंगे और फिर कोई सज़ा का अमल नहीं है। अब कराची में अगर देख लें, आरजू राजा का केस जब हुआ है तो उस पर लड़की को दारुलमान में भेज दिया गया, लड़के को गिरफ़्तार कर लिया गया और उसके सिर्फ चंद माह में, शायद महीना भी नहीं हुआ, 1.5 महीने बाद उसकी ज़मानत भी हो गई। जी जब इस किस्म के वाक़यात होंगे तो वो दूसरे लोगों को भी हौसला मिलेगा, उनका भी कहेगा कोई बात नहीं, महीने की बात है, 2 महीने की बात है, हम बाहर आ जाएंगे। तो फिर ऐसे वाक़यात किस तरह कंट्रोल होंगे? ऐसे वाक़यात फिर बढ़ेंगे और फिर बढ़ते ही जाएंगे। और सलीम भाई अगर हम ड्राइविंग लाइसेंस या किसी भी चीज़ के लिए जाते हैं, अप्लाई करते हैं, तो वहाँ पे एक एज लिमिट होती है कि अगर आप सर्टन एज पे जाएंगे तो फिर ही यू कैन गेट अ ड्राइविंग लाइसेंस। अपना ID कार्ड बनवाना है तो उसके लिए एक एज लिमिट है, तो फिर इस बात में एज लिमिट क्यों नहीं काउंट की जा रही? जी बिल्कुल, यही तो हमारा दुख जो गवर्नमेंट को या इदारों को समझ नहीं आ रही कि हमारे दुख को समझने की कोशिश करें कि एक नाबालग अगर उसने प्रॉपर्टी में से भी हिस्सा लेना हो जी तो उसके लिए भी गार्डियन जो है वो पॉइंट होता है जी कि प्रॉपर्टी में हिस्सा लेना है तो कम उम्र भी ये नाबालग है, ये अपना फैसला नहीं कर सकती, तो शादी सारी उम्र का फैसला वो किस तरीके से कर सकती जी। यही हमारा दुख है, यही हमारा रोना है। इस पे कानून साजी होनी चाहिए, इस पे अमल दरामद होना चाहिए और फिर जो लोग ये एक्ट करते हैं उनको सख्त से सख्त सजाएं दी जाएं ताकि दूसरों के लिए इबरत का निशाना हो। जी बिल्कुल सलीम भाई, आपने बड़ा अच्छा बताया कि इस पे जब तक कानून साजी नहीं होगी तो ये मामलात इसी तरह ही बढ़ते रहेंगे और वाक़यात होते रहेंगे। तो मेरे अज़ीज़ों, जितने भी इस वक्त आप हमें ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम के अंदर देख रहे हैं, बड़ी अच्छी गुफ्तगू जो है वो जारी है। तो यकीनन मेरे अज़ीज़ों, हमें क्या करने की ज़रूरत है? जिस तरह हम जितने भी खुदा के खादमीन जो ईमानदार लोग हैं, मैं चाहता हूँ कि हमें ये मिलकर दुआ करने की ज़रूरत है कि खुदा जो है वो अपने लोगों की हिफाजत करे और खुदा अपने लोगों को अपनी पनाह के अंदर रखे ताकि जितने भी इस तरह के वाक़यात आजकल हम देखते हैं कि वो पाकिस्तान के अंदर बढ़ते जा रहे हैं, ताकि खुदावंद जो है उसका रूल कुदसी मैं समझता हूँ कि इसे कंट्रोल कर सकता है। जी बिल्कुल पास्टर इमरान, बेशक ऐसा ही है, ये कानून की भी बातें हुई, लेकिन जितने भी ईमानदार देख रहे हैं, बाइबल के अंदर लिखा है रास्तबाज की दुआ के असर से शहर सरफराजी पाता है, बहुत कुछ हो सकता है। तो जितने भी आप ईमानदार देख रहे हैं, मैं आपको कहना चाहती हूँ, एनकरेज करना चाहती हूँ कि आप जो ज़रूर मुल्क के पाकिस्तान के लिए दुआ करें। पास्टर इमरान, आजकल मैं देखती हूँ लोग पाकिस्तान में तो रहते हैं लेकिन रहते हुए बॉदर ही नहीं करते और वो इस बात को महसूस ही नहीं करते कि वो इस मुल्क के शहरी हैं और ये मुल्क उनका है। तो जितने भी आप देख रहे हैं, आपको अपने वतन के लिए भी कुछ करना है। कई लोग रह तो रहे होते हैं लेकिन ऐसे रह रहे होते हैं जैसे शायद मुसाफिर हैं, किसी और कंट्री में कुछ देर बाद चले जाना है। तो आप भी जितने भी देख रहे हैं, आप भी एक अच्छे शहरी बने और एक अच्छे शहरी बनकर जो है फ़राइज़ जो है वो आपके ज़रूर अंजाम दे। पास्टर इमरान, वक्त हुआ जाता है, हम लेते हैं शॉर्ट ब्रेक। ब्रेक के बाद हम ये भी बात करेंगे कि कानून की तो हमने बात की, हमने नौजवानों को भी ट्रेन करना है ताकि वो भी इतने स्ट्रॉन्ग हो जाएं कि ऐसे वाक़यात ना हो। तो इसी के साथ नाज़रीन लेते हैं शॉर्ट ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं ग्रेस फॉर ऑल।
आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक आप देख रहे हैं ग्रेस फॉर ऑल, और जितने भी नाज़रीन ने ब्रेक के बाद ज्वाइन किया आपको भी वेलकम और खुश आमदीद। आज बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू चल रही है और मेरा ईमान है आज की गुफ्तगू के वसीला से आप बरकत पा रहे हैं। आपको पाकिस्तान में रहते हुए जो है कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पता होना चाहिए, अपने राइट्स के बारे में पता होना चाहिए। ब्रेक से पहले बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू प्यारे भाई साजिद ज़हाक और सलीम भाई कर रहे थे कि लॉ तो है, राइट्स तो है, लेकिन बहुत से लोगों को पता ही नहीं है कि हमारे राइट्स क्या हैं, तो अवेयरनेस भी बहुत ज़रूरी है। जी बिल्कुल, मैं चाहता हूँ कि आजकल हमें अपने बच्चों को जो है वो अवेयरनेस देने की ज़रूरत है कि वो किस तरह महफूज रह सकते हैं। प्रेज द लॉर्ड। पास्टर मान, बाइबल के अंदर भी लिखा, ब्रेक से पहले हमने बात की जबरी मजहब तब्दीली की और अंडर एज मैरिज की, लेकिन हम देखते हैं कलाम के अंदर लिखा है बेटे की उस राह पर तरबियत कर जिस पर उसको जाना है। जब कलाम के मुताबिक तरबियत करेंगे तो बूढ़ा भी हो जाएगा तो वो ना कलाम के से दाएं मुड़ेगा ना बाएं। तो जितने भी आप देख रहे हैं अपने बच्चों की फाउंडेशन जो है वो मजबूत बनाएं। आप बड़ा पैसा लगाते हैं, बड़े परेशान होते हैं, अच्छी एजुकेशन मैं अप्रिशिएट करती हूँ और मैं इसके सपोर्ट करती हूँ, ज़रूर अपने बच्चों को एजुकेशन दिलाएं, लेकिन आप बाइबल की तालीम भी ज़रूर उन्हें दें, उनके ईमान को स्ट्रॉन्ग कीजिए। जब आपके बच्चे की फाउंडेशन मजबूत होगी तो कितना भी कोई वर्गला ना दे, सब्ज़ बाग ना दिखाए, बच्चा जो है कभी भी उस राह पर नहीं चलेगा। तो हमारे साथ प्यारे भाई सेड्रिक वसीम शाह मौजूद हैं, नौजवानों पर बड़ा इन्होंने काम किया है, बहुत से सेमिनार्स भी किए हैं। तो सेड्रिक भाई आपसे भी पूछना चाहूँगी, नौजवान मसीही नौजवान की तरबियत के लिए चर्चिज़ को क्या करने की ज़रूरत है और वालदैन का क्या किरदार है? अक्सर औक़ात में देखती हूँ कोई वाक़या रूनुमा होता है तो लोग जल्दी से चर्च को पॉइंट आउट करते हैं, लेकिन बीइंग अ मदर मैं समझती हूँ कि मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ अपने बच्चों के लिए और मुझे ही ज़रूर है कि पहले अपने बच्चों को जो है ट्रेन करूँ। थैंक यू वेरी मच जी, आपने मुझे मदऊ किया इस प्रोग्राम के लिए। सबसे पहले तो मुझे आपके इस बात से याद आ गया नौजवान जी, जब हमारा यूथ ग्रुप शुरू हुआ बैक इन 83 जी चिल में, तो वहाँ के जो पासबान थे वो कहते थे कि भाई हमारा जो यूथ है ना वो 7 to 70 है। तो सारे जो 70 साल के, जैसे अब मैं ऑलमोस्ट 60 का होने वाला हूँ, तो आई स्टिल कंसिडर माई सेल्फ यूथ। तो हमें उस वल्वले से काम करना चाहिए, उस वल्वले से बच्चों को भी इनकरेज करना चाहिए, क्योंकि ये जो बच्चे जो ख़ास तौर पे जो संडे स्कूल एज के बच्चे हैं इनको हमें ट्रेन करना चाहिए उसी वक्त। मैं आजकल भी देखता हूँ कि बातों से बात की, भाई अब कुछ चर्चेस खुल गए जहाँ पे आप आ सकते हैं SOPs के साथ, तो स्टिल पेरेंट्स जो है ना वो अपने बच्चों को, या वो खुद भी नहीं आते, तो मैं उनसे ये कहता हूँ चलें ठीक है आप नहीं आ सकते किसी वजह से, तो आप एटलीस्ट ऑनलाइन चर्चेज, हर चर्च हर ऑर्गेनाइजेशन ने एक ऑनलाइन चर्च ज़रूर हो रहा होता है संडे वाले दिन या वीकडेज में भी। तो मैं कहा आप अपने बच्चों को चलें ऑनलाइन चर्च है, आप उनको एक अहमियत दें, क्योंकि मुझे आई स्टिल रिमेंबर कि बचपन में मैं एक वाक़या कभी नहीं भूलता कि हमारे एक बुज़ुर्ग थे चर्च में कनाल पार्क में, तो वो हमें बेंचेस पे खड़ा होके ना वो सिखाते थे, यानी कि सज़ा दे रहे हैं, बल्कि हम इतने छोटे होते थे कि हमें बेंचों पे खड़ा होना पड़ता था, और वो जब बेंच पे खड़े होते थे तो उस वक्त वो आयात हमें सिखाते थे। तो वो उस ज़माने की आयात जो थी ना वो आज तक हमें याद है, 91 ज़बूर, 23 ज़बूर, 121 ज़बूर, ये सारे यानी कि उस वक्त के याद है हमें। तो क्यों ना आज का नौजवान और आज के बच्चे ख़ास तौर पे, क्योंकि बच्चों को ये हमें कमीशन है बच्चों के लिए कि इनको मसीही तालीम में आगे बढ़ाएं। जब हम बैप्टिज़म का भी वो सारे वाउज़ लेते हैं उस वक्त भी बच्चे को ये होता है कि कलीसिया ने सारों ने मिल के भी उस बच्चे को ट्रेन करना है मसीही तालीम के लिए और उसकी परवरिश करनी। तो क्यों हम भूल जाते हैं ये सारे वादे जो पूरे चर्च और पूरी कांग्रेगेशन और पूरे पेरेंट्स करते हैं। तो हमें पेरेंट्स का भी एक फ़र्ज़ है, ना सिर्फ पेरेंट्स का बल्कि उसके इर्द गिर्द के नौजवान दोस्तों का भी, और हर एक को एक साथ मिल के एज अ टीम वर्क ये काम करना है कि हमने अपने नौजवानों को ट्रेन करना है, ना सिर्फ मसीही तालीम में बल्कि सेकुलर वर्ल्ड में भी जब जाते हैं वहाँ पे भी जो कंपटीशन में बैठते हैं, एग्ज़ाम्स में बैठते हैं, कंपटीशन में बैठते हैं, जॉब करते हैं, उधर भी उनको हमने गाइडेंस करनी। क्योंकि मैं बैंक में मुलाजिम हूँ एक निजी बैंक में, और मैंने ये देखा है कि बच्चे कहते तो हैं जी हमने MBA कर लिया, हमने BBA कर लिया, अब हमें नौकरी दें, तो उनकी सोच ये होती है कि जिस दिन
पहले दिन आएंगे, उनके 2 टेलीफोन इधर पड़े होंगे, 2 टेलीफोन इधर पड़े होंगे और बस हम सांप बन के बैठ जाएंगे। नहीं, बहुत जो उनको देखना चाहिए कि जो उनके सीनियर्स थे जो इस पोजीशन पे हैं, उन्होंने कितनी मेहनत की। मेहनत सबसे पहले मैं कहूँगा, मेहनत करें बच्चे। और जो स्टडीज़ में आगे बढ़ते हैं आजकल, मुख्तलिफ मैं देख रहा था कि कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो स्कॉलरशिप्स दे रही हैं जी। अभी मुझे भी किसी ने फॉरवर्ड किया है स्कॉलरशिप, तो मैंने उसको फॉरवर्ड किया, मगर मुझे बड़ा अफसोस होता है बाज़ दफ़ा कि कोई रिस्पांस नहीं आता हमारे मसीही बच्चों में। जी। और इसी तरह जॉब्स के रेफरेंस से भी है। जॉब्स के लिए एक मेरे दोस्त ने बैंक में जॉब्स आई थी, उन्होंने एडवर्टाइज़ किया कि भी अप्लाई करें जो ग्रेजुएट है। तो मेरा ख्याल हार्डली अगर 500 लोगों ने वो पढ़ी होगी वो जॉब एडवर्टीजमेंट, तो सिर्फ 10 या 15 लोग गए टेस्ट देने या फर्स्ट इंटरव्यू के लिए गए। तो हमारा रिस्पॉन्स, वैसे वो कहते हैं कि जी हम बेरोज़गार हैं, हमें जॉब्स नहीं मिलती, मगर हमें बच्चों को ये भी सिखाना है कि आप जब प्रैक्टिकल फील्ड में आपको ऐसी जॉब्स नहीं मिल जाती, आपने ट्रेन होना है, आपने सीखना है। आप ये जो मोबाइल फ़ोन है इतना अच्छा, सब लोगों ने अपने बच्चों को मोबाइल फ़ोन्स लेके दिए, मगर उन पेरेंट्स को ये भी चाहिए कि इस मोबाइल किस्तों में भी लेके दे देते, तो बेचारे पेरेंट्स फंसे होते। तो मगर उन बच्चों को ये चाहिए कि इस फ़ोन को प्रैक्टिकली यूज़ करें सही तरह। ठीक है, मैं ये नहीं कहता कि आप व्हाट्सएप ना देखें या फेसबुक ना देखें, वो ज़रूर एक हद तक करें, मगर प्रैक्टिकली उन बच्चों को ये भी सिखाना है कि हमने इसको एक अच्छी तरीके से इस्तेमाल भी करना है। सो मैं, जैसे आपने अपने स्टूडियो में ये बहुत अच्छी बात लिखी हुई है, बिलीव जी, बच्चों को अपने में भी बिलीव करना चाहिए कि दे कैन डू समथिंग। उनको चाहिए कि वो सोचे कि भी हम भी कुछ कर सकते हैं। गॉड हैज़ क्रिएटेड अस, और यहाँ पे रखा है खुदा ने हमें, तो किसी वजह से रखा है। वी आर रियल पीपल, हम कोई फिक्टिशियस पीपल नहीं है या कोई रोबोट्स नहीं है। हम रियल पीपल हैं। खुदा ने हमें एक जहाँ पे भी रखा है, एक उसने असाइनमेंट दी है कि आपने वहाँ रह के जो आपको फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, जो रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, उसको प्रैक्टिकली यूज़ करें ताकि वो आपकी ज़िंदगी के लिए भी इस्तेमाल हो और आपके इर्द गिर्द कम्युनिटी के लिए भी इस्तेमाल हो। आप लोग भी जैसे हैं और बहुत सारे, जैसे साख साहब हैं, रियाज साहब हैं, सलीम साहब हैं, आप लोग सारे एक कम्युनिटी को अपलिफ्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। मगर इसमें ये हमें चाहिए कि पेरेंट्स को सिखाएं कि जी बच्चों ने भी कुछ काम करना है जी, और बच्चों को भी ये सिखाएं कि उन्होंने भी काम करना है। चर्च को पीछे ना छोड़ें जी, यूथ हैज़ टू अटेंड द चर्च। मैं पादरी साहब को काफ़ी अरसे से जानता हूँ। जब पादरी साहब हमारे चर्च में आए थे, यंगस्टर्स थे उस वक्त, अभी भी यंग है, मेरी तरह ये भी यंग है। तो पादरी साहब यानी कि उस वक्त से ये यानी कि खुदा की खिदमत में आने, इट्स बीन ऑलमोस्ट 20 ईयर्स नाउ कि पादरी साहब खिदमत कर रहे हैं, और मैंने इनको खिदमत में आगे ही बढ़ते देखा। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। आपने पास्टर रियाज के बारे में बात की, आज भी बड़े पूरे दिल से काम करते हैं। जब प्रेयर फेस्टिवल होते हैं, जो ड्यूटी पाई साहब की होती है, पाई साहब उसको पूरे दिल से निभाते हैं। तो नाजरीन, खुदावंद यही चाहता है कि आप खुदा को अपना दी बेस्ट दें। जब खुदा के लिए बेहतरीन काम करेंगे तो खुदावंद आपको कसरत की बरकत देगा। इसहाक भाई कुछ और भी कहना चाहते हैं? सेड्रिक भाई को सेकंड करता हूँ और इसमें थोड़ी चीज़ें ऐड करना चाहता हूँ। हमारा अलमिया ये है पाकिस्तान का कि हमने तालीम में से तरबियत निकाल दी है जी। पहले जब हम देखते थे तो तालीम और तरबियत की बात की जाती थी जी। अब अनफॉर्चुनेटली हमने उसको निकाल दिया और पेरेंट्स भी इतने मसरूफ़ हो गए हैं सोशल मीडिया पर। बिल्कुल ऐसे है। आप अगर घर में 5 लोग हैं तो आप बैठे होंगे अपने अपने मोबाइल फोन पर, और लगता ये है कि और 2 सालों के बाद, शायद ज़्यादा दूर की बात नहीं, हम ज़ॉम्बीज़ बन जाएंगे। हम ज़ॉम्बीज़ बन जाएंगे। और ये जो हमारे नाज़रीन देख रहे हैं, इनको मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि अपने बच्चों पे सारे सब्जेक्ट बड़े इंपॉर्टेंट, बट मैथमेटिक्स जी, फिर मैथमेटिक्स कहूँगा, इसके ऊपर जोर दें। साइकिल चलाने से लेकर जहाज उड़ाने तक आपको मैथमेटिक्स चाहिए। बिल्कुल ऐसे है। गाड़ी चला रहे आपकी कैलकुलेशन है, रोड के ऊपर भी आपने कैसे निकलना है। अगर हम देखें कैसे जूस ने तरक्की की है, वो सिर्फ मैथमेटिक्स पे जोर देते हैं। और टेक्नोलॉजी पूरी दुनिया में दे दी है, मगर जो टेक्नोलॉजी जिस तरह से हमारे बच्चे हैं, मैंने कल देखा 6 साल का बच्चा टिकटॉक करता है, ऐसे ही है बिल्कुल, और मुझे कहता है मुझे लाइक कर रहे हैं।
تو میں صرف یہ بتانا چاہ اچھی بات ٹھیک ہے، مگر اب وہ جو فزیکل ایکٹیویٹیز تھی نا، ختم ہو رہی ہیں. اب گراؤنڈز دیکھے خالی پڑے ہوں گے، جی اس کے اوپر بیٹھے ہوں گے بچے ہاسپٹل بھرے نظر آئیں گے. بھرے. تو ہمیں جاننے کی ضرورت، ہمیں پھر واپس جانا پڑے گا جی. جہاں سے ہم نے شروع کیا تھا سفر. جی گراؤنڈز میں بھیجیں بچوں کو، ان کو ہیلدی کمپٹیشنز میں لے کے آئیں. اب جب آپ نے ذہن بند کر دیا ایک اس کے اندر، تو یہ انٹرنیشنل سازش بھی ہے نا کہ جی. آپ ان کو ڈسیبل کر دیں، اور جنہوں نے آگے جانا ہے وہ آگے جا رہے ہیں. آگے جا رہے ہیں. جو اس کا 13 سال کا بچہ ملٹی بلینر کمپنی کو رن کر سکتا ہے، جی کیونکہ وہ بچپن سے ہی، پیدا ہونے سے پہلے جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے بچہ میتھمیٹکس سٹارٹ کر دیتا ہے. جی تو ہمارے بچے میتھمیٹکس سے پیچھے ہیں. جی اب جو بات ہے، جو فیوچر جو ہے وہ اے آئی کا ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا. جی. اگر میتھمیٹکس نہیں آتی تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس پہ کہاں جائیں گے کہاں ہم؟ جائیں گے؟ اب دنیا میں اب دیکھیں جتنا کووڈ میں ہوا ہے نقصان، جتنے آن لائن بزنس وہ ترقی وہ کر رہے رن ہو رہے تھے. آگے فیوچر ہے اے آئی کا، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا. تو میں کہوں گا پیرنٹس کو اپنے بچوں کو اے آئی میں لے کے آئیں، میتھمیٹکس سکھائیں ان کو. اگر آپ ان کو کامیاب بنانا چاہو تو ظاہر ہے چرچ کے ساتھ لنک بڑا ضروری ہے. جی. جیسے آپ نے بھی کہا کہ تربیت کرنی بہت ضروری ہے، وہ جی. چھڑی لینا. تو میں کنکلوڈ کروں گا، تعلیم اور تربیت دونوں ہی ضروری ہیں. اور اسحاق بھائی نے بڑی اچھی بات کی، میتھمیٹکس. آج کل میں دیکھتی ہوں والدین بڑے خوش ہوتے ہیں بچہ تھوڑی سی انگلش بول رہے، اور والدین زیادہ زور ہی دیتے ہیں اور کچھ آئے نہ آئے اس کو انگلش آنی چاہیے. تو انگلش بھی ضروری ہے، لیکن جو آپ کو بھائی نے خوبصورت بات بتائی ہے، میتھمیٹکس بہت امپورٹنٹ ہے. آپ ضرور جو ہے اپنے بچوں کو اس پر زور دیں، انہیں سکھائیں، اور جب سکھائیں گے تو آپ کے بچے خوب کامیاب ہوں گے. پاسٹر ریاض ملک بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے بھی پوچھنا چاہتے ہیں. پاسٹر ریاض، خوبصورت گفتگو چل رہی ہے اور نوجوانوں کی بات ہو رہی ہے اور بچوں کی بات ہو رہی ہے کہ بچوں کی کیسے تعلیم اور تربیت دونوں ہی ضروری ہے. تو آپ بھی ویل ایکسپیرینسڈ ہیں، خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں. تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں ناظرین کو؟ بڑی اچھی گفتگو جاری ہے، اور میں خدا کا شکر گزار ہوں آپ سب کے لیے کہ آپ سب اپنی اپنی فیلڈ میں اس بوجھ کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں کہ مسیحی جو قوم ہے وہ ترقی کرے. اور اس پروگرام کے اندر میں شیئر کرنا چاہوں گا کہ بہت سارے نوجوان جو ہے نا وہ پیئر پریشر میں آ جاتے ہیں. اگر کسی کی ترقی ہے تو وہ دیکھ کر وہ اس پریشر میں آ جاتے ہیں کہ میں اس کو کیسے حاصل کر سکتا ہوں. جیسے سیڈرک بھائی نے بھی فرمایا کہ نوکری پر جانے کا خواب یہ نہیں ہوتا کہ چلو میرا روزگار لگ جائے گا یا سیلری شروع ہو جائے گی، گھر کی مدد شروع ہو جائے گی. وہ پریشر ہوتا ہے کہ میرے دائیں بھی 2 فون لگے ہوں، بائیں بھی لگے ہوں، اور وہ پین ہو جو بار بار مجھ سے پوچھے کہ صاحب کچھ چاہیے تو نہیں. تو آج جو پاکستان میں مسیحی نوجوان بیٹے بیٹیاں ترقی کر رہے ہیں، وہ وہی ترقی کر رہے ہیں جو گراس روٹ لیول سے آئے ہیں اور جنہوں نے پوری مشق کی ہے، جی پوری ایکسرسائز کر کے آئے ہیں. وہ ایسے نہیں ہیں کہ امبیسی میں گئے ہیں اور سفارشی ویزا لگ گیا. ہرگز ایسی کوئی بات نہیں ہوتی. آپ کو اس کے لیے پریکٹیکل ہونا پڑتا ہے اپنے گھر کے اندر سے. اور مسیحی خاندان میں پیدا ہو جانا یا کوئی گولڈن سپون کے ساتھ آ جانا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. کلام کی بہت ساری ایسی آیات ہے جو ہماری مدد کرتی ہیں. اپنے خدا کے ساتھ جڑے رہنا ہوتا ہے. جی. اور بار بار یہی بات آ رہی ہے کہ نوجوانوں کو، جب نوجوانوں کو کہا جائے تو اس میں بیٹیاں بھی شامل ہیں. تو اس کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ اپنے لوکل یعنی مقامی چرچ کے ساتھ وفادار رہیں. اگر آپ کہتے ہیں کہ جی چلے میں ٹک ٹاک پر تو کسی گانے پر ویڈیو بنا سکتی ہوں یا بنا سکتا ہوں، تو آپ کوائر میں نہیں گا سکتے. جی. آپ اپنے اسکول، کالجز یا یونیورسٹیز میں اسپیچ بڑی اچھی کرتے ہیں، بڑے فیمس ہے جی، بڑی تقاریر آپ کرتے ہیں، آپ نے میڈلز جیتے ہیں، ٹرافیز جیتے ہیں. تو کیا آپ نوجوانوں کے سنڈے اسکول میں سنڈے اسکول ٹیچر نہیں بن سکتے؟ آپ سکھا نہیں سکتے؟ اب فائنل یہ بات ہے کہ اس پروگرام کے وسیلہ سے خدا جو ہے وہ دا یقی صرف ان سے نہیں مانگ رہا یا ان کے اوپر لاگو نہیں ہے جو صرف کماتے ہیں. ہر شخص روحانی طور پر اس کو یہ اپنے اندر بوجھ ہونا چاہیے کہ میں نے کلام کے ذریعہ سے، چرچ کی خدمت کے ذریعہ سے، نوجوان ہونے کے تعلق سے اپنے چرچ کی، اپنی کلیسیا کی خدمت کرنی. جی. اور یہ کیا ہوگا کہ اس سے فرق پڑے گا اور تبدیلی آئے گی. ٹرانسفارمیشن کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم
تبھی اس کو دیکھ سکیں گے جب ہم اپنی زندگی سے بھی کوئی تبدیلی کا جو پوائنٹ ہے اس کو ظاہر کر کے ظاہری طور پر لوگوں کو دکھائیں. اور یہ کبھی نہیں بھولنا چاہیے کہ ہمارا زندہ خدا جو ہے وہ ہماری مدد کرتا ہے, Praise the ہمیں Lord. کھڑا کرتا ہے, اس لیے کہ وہ ہمیں ٹینیور دیتا ہے کہ چلو بھئی اب تم یہ کام آگے پھیلاؤ, آگے کرو. اور یہ چیزیں جو ہے یہ ساری ہمیں چرچ سے ملتی ہیں. اب تو دقت ہی نہیں ہے کوئی. مذہبی چینلز ہیں آپ کے, آپ دیکھیں فضل ٹیلی ویژن کے اتنے پروگرامز ہیں, آپ کہیں بھی رابطہ کریں کوئی پروگرام کے لیے, کسی بات کے لیے, اپنے ٹیلنٹ کو شو کرے. بھائی اسلیم اقبال اتنا زبردست شو کرتے ہیں, آپ پروموٹ کرتے ہیں, اسی طرح سیڈرک بھائی کرتے ہیں, اور ابو آل مطلب پاسٹر عمران فضل ہیں, سسٹر مہوش ہیں, اور بیہائنڈ دا کرٹن اتنے کام کر رہے ہیں کہ ہم وہ بتانا بھی نہیں چاہتے کہ نوجوانوں کے لیے, تاکہ ہماری آنے والی نسل جو ہے وہ ترقی کرے. اور آخری پوائنٹ جو میں شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہی ہے کہ ہم یہ تو جاننا چاہ رہے ہیں اور زور بھی دے رہے ہیں جی کہ جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے بارے میں علم ہونا چاہیے, نئی قانون سازی ہونی چاہیے مائنورٹیز کے رائٹس کے اوپر. اس سے پہلے میں آپ کو زور دینا چاہوں گا تمام مسیحیوں کو, ہم اپنی تعداد تو شو کریں لوگوں کو. نہ شناختی کارڈ بنواتے ہیں, نہ پاسپورٹ بنواتے ہیں. ہمیں گاؤں میں چلے جائیں تو وہ نام پتہ ہی نہیں کسی کو کہ فلاں ہمارے بزرگ کا نام یہ ہے. اب میرے عزیزو, فضل ٹیلی ویژن کے اس پروگرام کے ذریعے سے میں آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں. آپ یہ پروگرام دیکھیں تو سب سے پہلے اپنی باؤنڈریز میں, اپنے رشتہ داروں میں دیکھیں. اگر کسی بیٹی کا شناختی کارڈ نہیں بنا تو اس کی مدد کریں, بیٹے کا نہیں بنا تو اس کی مدد کریں. یہ بہت ضروری چیزیں ہیں جو آگے ان کو سپورٹ کریں گی. اگر بزرگ ہیں تو کہتے جی کوئی فرق نہیں پائے گا, خدا تہاڈا بھلا کرے, تسی تے خدا دے کول چلے جانا ہے, پچھوں نوجوانوں نوں پرابلمز ہون گیا. تو اس کے ساتھ یہی ہے کہ ہم ان چیزوں پر بھی غور کریں تاکہ سینسز میں بھی ہمارے نمبرز جو ہیں وہ ایگزیکٹلی شو ہوں. تو خداوند آپ سب کو برکت دے, اس پروگرام کو دیکھیں اور جو باتیں ہم سب کر رہے ہیں اس پر عمل کریں. پریز دا لارڈ, پریز لارڈ. بڑی خوبصورت باتیں پاسٹر ریاض صاحب نے بھی کہیں, اور جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں آج محض اس پروگرام کو دیکھیں نہیں بلکہ جو خوبصورت گفتگو ہوئی ہے آپ اس پر بھی عمل کریں. جب گفتگو پر عمل کریں گے تو برکت پائیں گے. تو میں پیارے بھائی ساجد اسحاق صاحب سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ کی انسپریشن کون ہے اور کس طرح آپ انسپائر ہوئے اور کیسے آپ کے دل میں آیا کہ یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ فار یور پیپل. دیکھیں سب سے بڑی ذات تو کرائسٹ ہے, جی آمین. تو ان سے زیادہ جی کوئی ہم نہیں کہہ بالکل. سکتے. مگر پھر ہم جب دیکھتے ہیں دنیاوی زندگی میں تو میں سمجھتا ہوں کہ قائد اعظم آپ کے سامنے بڑی لیونگ ایگزامپل تھی جی کہ انہوں نے ایک سٹرگل سٹارٹ کی, رائٹس تھی, جی ٹھیک ہے, سٹرگل سٹارٹ کی. اور میں کہوں گا یہاں پہ پاکستان پولیٹیکل پروسیس سے آیا, جی بالکل اور ایسے ہے. اس وقت کی پالیٹکس اور آج کی اگر پالیٹکس دیکھیں جی. تو وہ پناہ مانگتا ہے. میں کیوں نکل آیا, پناہ مانگتا ہے بندہ کہ بالکل ایسے مطلب ہی ہے. اب ہم تو بیڈ رومز تک, گالی گلوچ تک جا چکے, جبکہ وہ قائد نے جب پالیٹکس کی تھی ایک نوبل پروفیشن ہوتا تھا. بالکل ایسے ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے ایتھکس جو ہوتے ہیں نا پالیٹکس کے وہ ختم کر دیے. ختم کرنی ہے. تو میں سمجھتا ہوں قائد اعظم نے بڑی اچھی سٹرگل کی اور ایک ملک دیا آپ کو. مگر جب ہم دیکھتے ہیں یہاں پر انہوں نے تباہ کرنے کو تلے ہوئے ہیں. جی ہم سب پاکستان کے شہری ہیں, جی جس کے پاس شناختی کارڈ ہے پاکستان کا وہ ایکول سٹیزن ہے. بالکل اس ایسے کو ہے. ایکنالج بھی ایکولی کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. ہمارا پروسیس یہ ہے کہ ہم نے سب سے پہلے ضرورت ہے کہ نیشنل انٹیگریشن ہو. جی پاکستان میں بڑی ڈائیورسٹی ہے, بہت مذاہب رہتے ہیں, بہت ساری ذاتیں رہتی ہیں, بہت سارے مسالک رہتے ہیں. ان کے اندر انٹیگریشن کی ضرورت ہے تاکہ ہم ایک نیشن بن سکیں. جی انفارچونیٹلی آج میں آ رہا تھا تو لاہور ماشاء اللہ سے ویسے ہی ٹریفک بہت ہے, تو میں کہہ رہا تھا کہ یار ہیومن رائٹس منسٹری بھی بنائی ہوئی ہے ہم نے, فیڈرل چیپٹر ہے, پھر پروونشل چیپٹر بھی ہے. تو رائٹس کی جب ہم بات کرتے تو کسی پیڈسٹرین کو بھی رائٹ دینا وہ بھی تو ایک حصہ چلنا ہے ہے نا نا. جی کسی. پھر آپ نے اپنی لین میں چلنا ہے اور دوسرے کو گزرنے دینا, وہ بھی رائٹ ہے. بالکل اگر ہم یہ بیسک رائٹس نہیں دے پا رہے جی تو پھر ہم نے بڑے رائٹس کی کیا بات کرنی ہے. ایسے ہی ہے. اور دوسری آپ کے میں چھوٹا سا کہنا چاہتا ہوں, 3 سٹیپس ہوتے ہیں, ان پٹ ہے, پروسیس ہے, آؤٹ کم یا آؤٹ پٹ کہہ لیں. ہمارا نوجوان آخری پر جانا چاہتا ہے سب سے پہلے. وہ جو آپ بات کر رہے تھے نا,
کرنا کچھ نہیں ہے, پروسیس بھی نہیں گزرنا, مگر جی. آخر میں کہنا کہ وہ مل جائے ہمیں. تو یہ پرابلم ہے. وہ کہتے ہیں کہ پروسیس چھوڑ دو, ان پٹ آؤٹ پٹ کیا ہے. آپ کی بات کو بڑھاتے ہوئے میں کہنا چاہوں گا کہ وہ امریکہ میں ایک ٹرینڈ آیا تھا کہ فیک ای میلز آ جاتی تھیں ہاں جی, کہ میں فلاں فلاں شاہی خاندان سے ہوں ہاں جی. اور میرے عزیز اتنی پراپرٹی ملینز ڈالر چھوڑ گئے, آپ اپنا اکاؤنٹ بھیجیں, ہم آپ کو دینا چاہ رہے ہیں. تو آج کا نوجوان یہ خواب دیکھ. وہ کہتا ہے, وہ آج کا نوجوان کہتا ہے چھپڑ پھاڑ کے خدا دے بس. اور میں کچھ ڈاکومنٹریز دیکھ رہی تھی, پاکستان میں بھی ایسا ہوا ہے کہ کچھ لوگوں کو ای میل آئی ہے, جی آپ کے اتنے پیسے ہم بھیجنا چاہتے ہیں. جتنے بھی دیکھ رہے ہیں, میں اس بات سے آپ کو ضرور بتانا چاہتی ہوں, کوئی آپ کو ای میل آئے, میسج آئے, آپ ہر کسی کی بات پہ عمل نہ کیا کریں. اور ایک چھوٹی سی بات یہاں پہ شیئر کرنا چاہتی ہوں. ایک فیملی کی بردر جی کال آ گئی اور ہم بڑے پریشان ہیں, سال ہو گیا ہے, بلکہ سال سے بھی زیادہ ہو گیا, آپ دعا کریں ہمارا بیٹا امریکہ چلا جائے. ایک کہندا ہے کہ میں کام کراں گا امریکہ جا کے کراں گا. میں نے کہا بہن پہلے تو آپ میری بات سنیں, جو آپ کا بچہ پاکستان میں کام نہیں نہ کرتا انہیں امریکہ جا کے بھی ویلے ہی رہنا ہے. تو میں نے کہا کہ آپ کو بھی کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے, آپ میرے سے دعا کرا رہی ہیں امریکہ چلے جائے. اس کو میں نے کہا دعا کے ساتھ جو ہے نا, میں نے کہا کسی اور چیز کی بھی ضرورت ہے تاکہ یہ سیدھی راہ کو اختیار کرے. تو جتنے بھی شارٹ کٹ لینا چاہتے ہیں میرے عزیزو, شارٹ کٹ مارنا چھوڑ دیجئے, پروسیس میں سے گزریے, محنت کیجئے. بائبل کے اندر لکھا ہے محنتی کے ہاتھ اسے سرفراز کرتے. پہلے بھائی ساجد آج یہاں پر موجود ہیں, انہوں نے بھی محنت کی اور آج خداوند نے ان کو اس مقام پر پہنچایا. اسی طرح پہلے بھائی سیڈرک موجود ہیں, محنت کر کے جس پوسٹ پہ بینک کے اندر نجی بینک میں آئیے کام کر رہے ہیں, خدا نے عزت دیا, ایک پروسیس میں سے گزرے اور محنت کی اور خداوند یہاں پر لے کر آیا. اسی طرح پاسٹر ریاض, سلیم بھائی, تو جتنے بھی آپ دیکھ رہے کچھ کرنا چاہتے ہیں, کچھ بننا چاہتے ہیں تو محنت کیجئے. اور خود اس ملک میں جب آپ رہتے ہیں تو اچھا شہری بنے. ہم دیکھتے ہیں روڈ کی بات کی بردر نے, بائکس کی جو لین ہے وہ سائیڈ پر ہے, لیکن بائکس والے ہمیشہ کوشش کریں گے کہ گاڑی والی فاسٹ لین میں چلائیں. اور مجھے کئی دفعہ دیکھ کے ڈر لگتا ہے, ایک بائک پہ 4-5 بچے بیٹھے ہوتے ہیں اور میں خود ڈاری ہوتی کہ ذرا سی اگر ان کو لگ گئی تو ان کو چوٹ لگے گی. اسی طرح اگر ہم دیکھیں پاسٹر عمران, جیسے دبئی سے لاہور ایئرپورٹ پہ پہنچتے ہیں وہی لوگ جو امریکہ تو چھوڑے, دبئی میں بھی بڑے سیدھے لائنوں میں لگے ہوتے ہیں, احترام کرتے ہیں. جیسے ہی پاکستان پہنچتے ہیں پتہ نہیں ان کو کیا خوشبو آتی ہے, یہ کیسی ہوا ملتی ہے کہ ایک دم سے آپے سے باہر ہو جاتے ہیں. تو میرے عزیزو, چاہے پاکستان ہو چاہے جو بھی ملک ہو, ہم اپنے بچوں کو ٹیچ کرتے ہیں کہ بیٹا نہیں, اگر آپ نے کوئی چیز کھائی ہے تو اس کا ریپر آپ نے بن میں پھینکنا ہے, گاڑی کا شیشہ کھول کے باہر نہیں پھینک دینا. چھوٹی چھوٹی چیزوں میں جب آپ تبدیلی کو لے کر آئیں گے پھر ہی تبدیلی آئے گی, ورنہ کہنے سے تو تبدیلی نہیں آئے گی. لاہور کی سڑکوں پہ جاتے ہیں نا جب, جی یا کسی اور جگہ, تو جب میٹرو کو دیکھتے ہیں اور اپنی سڑک کو دیکھتے ہیں پھر لگتا ہے کہ ایک بس باقی سب بے بس. ایسے جی ضرور بردر جی. میں یہ بھی کہوں گا کہ ہم نے بہت ٹائم ویسٹ کر لیا, ناٹ ان دا سینس کہ جی ویسٹ. میں چاہوں گا نوجوانوں کے لیے خاص طور پہ کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ 4 بجے کا ٹائم اگر ہے کہیں پہنچنا ہے یا 5 بجے کا ٹائم پہنچنا ہے تو آپ 2 منٹ پہلے وہاں پہ ہوں. یہ نہیں کہ لوگ ویٹ کریں آپ کا. نوجوان ٹائم نہ ویسٹ کریں, کیونکہ ٹائم از منی. جیسے ابھی بھی امریکہ کی بھی بات ہوئی یا کہیں بھی کسی بھی ملک میں اب کانٹریکچوئل جابز آ رہی ہیں, پیمنٹ تب ہوگی جب آپ جتنا آرز لگائیں گے. یعنی کہ آپ صبح گئے, اخبار پڑھا, چائے پی, پھر 10:30 بجے کام کیا, پھر لنچ بریک ہو گئی, اس میں بھی 2 گھنٹے باہر پھرتے رہے اور پھر آئے, اور پھر اس طرح نہیں ہوگا. کام کریں گے تو پیسے ملیں گے. تو ابھی سے اپنے آپ کو ٹرین کر لیں کہ یو ہیو ٹو مینیج یور ٹائم. یو نو کہ واٹس گوئنگ ٹو ہیپن ٹمورو, ڈے آفٹر ٹمورو. اس طرح اپنے زندگی کو پلان آؤٹ کریں, گول سیٹ کریں اپنے لیے مختلف گول سیٹ کریں, ہیلتھ کے, ایجوکیشن کے, جاب کے گول سیٹ کریں. یو نیڈ ٹو اچیو دوز گولز. اس میں آپ نے جو بات کی نا ٹائم ویسٹ کرنے کی, جی میں یہ کہتا ہوں کہ ہم نہیں ٹائم ویسٹ کرتے. ڈاؤن دا لائن جب جا کے دیکھیں گے, ڈاؤن دا روڈ ٹائم آپ کو ویسٹ کر دیتا ہے. بالکل ایسے. یہ جو ٹائم ویسٹنگ آپ نے بالکل ٹھیک بجایا. بالکل آپ نے بڑی اچھی جب بات انہوں نے کہی. بڑے ہونا ہے, آگے جانا ہے, پھر ان کو لگنا ہے کہ ٹائم نے ہمیں ویسٹ کر برباد کر دیا. ٹائم واپس نہیں آنا پھر. بالکل بالکل صحیح بات. گزر گیا وہ گزر گیا. میں ویسے ایک چھوٹی سی تھاٹ چھوڑ کے جانا چاہتا ہوں کہ ماسک, جیسے آج کل بہت ماسک چل رہا ہے, تو وی مسٹ ایم سے موٹیویٹ ادرس
यंगस्टर्स भी और बुजुर्गों को भी हमें मोटिवेट करना चाहिए। बाज़ दफ़ा उनकी एक ऐसी सेट आदत होती हैं, एज अ कम्युनिटी में जब हम बैठते तो एज अ कम्युनिटी हमने हर एक को साथ लेके जाना है। अगर कोई मिस्टेक नहीं करता किसी काम के लिए तो ये हो सकता है कि वो कभी उसने कभी कोई नया काम करने की नहीं कोशिश की। बिल्कुल ऐसे तो है। यू नीड टू डू मिस्टेक्स इन योर लाइफ। मिस्टेक से आप सीखेंगे कि आप आगे जाएंगे। फिर अल्फ़ाबेट ए है, अगर हम कहते हैं कि देयर इज़ एन ऑप्शन, देयर इज़ अ टारगेट के ए आपके पास है, एक ऑप्शन आपको दी गई है, आपने ये काम करना है ए, मगर अगर वो ए फ्लॉप हो जाता है या फेल हो जाता है आपका तो पहला, there is B. तो देयर आर 25 अदर लेटर्स आल्सो, बिल्कुल। अल्फ़ाबेट्स आल्सो। तो कंटिन्यू टू डू, बिल्कुल करते रहो, कोशिश करते रहो, डेफिनेटली एट वन टाइम यू विल गेट इट। और फिर यू आर स्ट्रॉन्गर, आपको एक स्ट्रॉन्ग सेल्फ दी गई है, यू आर सेल्फ बेस्ड, यू आर स्ट्रॉन्गर। और आपने अपने आप को एस से, जैसे मास्क में MAS, तो यू आर स्ट्रॉन्गर, यू नीड टू मेक योर ब्रेन स्ट्रॉन्गर ऑल्सो। अपना दिमाग उसको यूज़ करें। जी। ये नहीं कि बस रख दिया किसी के गाइड किया किसी ने, उस गाइडेंस को ले, मगर यू आर अ स्ट्रॉन्ग पर्सन। आपने उसको अचीव करने के लिए अपने गोल्स को ये काम करना है। एंड द एंड मास्क का के जो है, यू मस्ट नील डाउन, जी। नील डाउन, दुआ में बैठे। जैसे हमारा, क्योंकि ये क्रिश्चियन चैनल है और क्रिश्चियन बात हमने सबसे पहले करनी, तो वी हैव टू नील डाउन in front of God also to achieve your targets. प्रेज द लॉर्ड। बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू प्यारे भाई सेड्रिक ने भी की। मेरा ईमान है नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के वसीला से आपने बरकत पाई और मुझे लगता है पास्टर इमरान, वी हैव टू अरेंज अ सेमिनार जहां पर मोटिवेशनल बातें की जाएं, लोगों को इनकरेज किया जाए, लोगों को बताया जाए, अवेयरनेस दिया जाए। और प्रोग्राम का वक्त बहुत कम था, गुफ्तगू बहुत ज़्यादा, फिर भी उस सारी गुफ्तगू को समराइज़ किया। तो आए मेरे चीज़ों, सब आंखें बंद हो जाएं, सबसे खुदावंद की हुज़ूरी में झुक जाए। मैं चाहूँगी पास्टर इमरान से कि वो दुआ करें, जितने भी नाज़रीन देख रहे हैं इनके लिए बरकत चाहें। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद यीशु के नाम में तेरी शुक्र गुजारी करते हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए, तेरे प्यार के लिए, खुदावंद तेरी मोहब्बत के लिए, और आज की सारी खुदावंद गुफ्तगू के लिए, हर एक बात के लिए हमारा दिल खुदावंद तेरी शुक्र गुजारी से भरा है। और यीशु मसीह नासरी के नाम से यकीनन खुदावंद एक आज के इस प्रोग्राम के वसीला से खुदावंद एक बतेरों ने बरकत पाई, और इसका खुदावंद एक हम सारा जलाल तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम को देते हैं। और खुदावंद एक अब हम तेरे खादम मिलकर खुदावंद एक अपने शीशों के लिए, प्यारों के लिए खुदावंद तेरी खास बरकत चाहते हैं, जो बीमारी की हालत के अंदर हैं, परेशानी के अंदर हैं, मुश्किल के अंदर हैं। आज खुदावंद एक यीशु मसीह नासरी के नाम में तो अपने कवी हाथ को बढ़ा और अपने बेटे बेटियों पर रख, ताकि आज हर तरह की सारी बीमारी, कमजोरी खुदावंद तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के वसीला से जाती रहे। आज खुदावंद तेरे खादमों का नहीं बल्कि तेरा हाथ बढ़ जाए और बीमार मसीह के नाम में शिफा पाएं, चंगे हों, और तेरा रूह कुदस एक एक की जिंदगी के अंदर जलाली काम करे। जिनके बदन के अंदर कैंसर की बीमारी है या ट्यूमर है, गिल्टियां, रसौलियां हैं, मसीह के नाम में आज तो एक एक को छू और मुकम्मल तौर पर शिफा दे। खुदावंद एक हार्ट के अंदर जो भी प्रॉब्लम है, खुदावंद एक दिल के वॉल बंद हैं, आज यीशु के नाम में बंद वॉल मसीह के नाम से खुल जाएं, ताकि तेरा रूह कुदस जलाली काम करे। जो खुदावंद एक चल नहीं सकते, पैरालाइज हैं, बेड पर हैं या व्हील चेयर पर हैं, मसीह के नाम में अभी इसी घड़ी यीशु के नाम में खुदावंद एक चलना शुरू करें, तो अपने हाथ को बढ़ा और एक एक को छू शिफा दे। जिनके गुर्दे काम नहीं करते, डॉक्टर्स ने डायलिसिस का कहा या खुदावंद एक डॉक्टर ने जवाब दे दिया है, आज यीशु के नाम में तेरा रूह कुदस जलाली काम करे हालेलुया। और तू अपने बेटे बेटियों को मुकम्मल शिफा दे। जिनके पित्ते के अंदर पथरी है, मसीह के नाम में खुदाम तेरा पाकरू जलाली काम करे। हर तरह की टीबी की बीमारी, सांस की तकलीफ मसीह के नाम में खुदाम देख जाती रहे। जो सुन नहीं सकते, देख नहीं सकते, मसीह के नाम में सुनना शुरू करें, देखना शुरू करें, बंद आंखें यीशु के नाम में खुल जाएं, ताकि पाकरू तू एक एक को छू
اور بڑی برکت دے. جن کے بدن کے اندر شوگر کی بیماری ہے یا زخم ہے, خداوند ایک ہائی بلڈ پریشر ہے یا لو رہتا, مسیح کے نام میں خداوند تو ایک ایک کو چھو اور مکمل طور پر شفا دے. جن کے پاس اولاد نہیں, آج ہم تیرے خادم مل کر ان جوڑوں کو برکت دیتے ہیں تاکہ تنہیں خوبصورت بیٹے بیٹیوں جیسی برکت دے, تاکہ تیرا روح القدس جلالی کام کرے. جو خداوند ایک بچے اسٹڈی کرتے ہیں, خداوند ایک پڑھائی میں, خداوند ایک تو ان کی مدد کر, رہنمائی کر, تاکہ تیرا پاک روح ایک ایک کی زندگی کے اندر جلالی کام کرے. اور خداوند ایک جن کے پاس جابس نہیں, خداوند انہیں جاب پرووائڈ کر. جو خداوند ایک ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں, خداوند ان کے لیے باہر کے دروازوں کو کھول. جن کی زندگی گناہ کے اندر ہے یا خداوند ایک نشے کی حالت کے اندر ہیں, مسیح کے نام میں خداوند انہیں بھی تبدیل کر, کیونکہ تیرا کلام ہی ہے جو سب کچھ کرنے کی قدرت, طاقت, زور رکھتا ہے. جن کو خداوند ایک ابلیس نے جکڑا ہے, جادو ٹونے تویسوں کے سارے اثرات کو جلا کر بھسم کر, اور خداوند تو اپنے بیٹے کو بحال کر برکت دے. تمام چرچز کے لیے, تمام پاسٹرز کے لیے, کلیسیوں کے لیے خداوند تیری برکت چاہتے ہیں, تاکہ یسوع کے نام میں خداوند ایک چرچز بھی ترقی کریں, کلیسیاں ترقی کریں, پاسٹرز خداوند ایک ترقی کریں, اور تیرا روح القدس ایک ایک کی زندگی کے اندر جلالی کام کرے. اسی طرح خداوند ایک دعا کرتے ہیں پاکستان کی سلامتی کے لیے, ترقی کے لیے, بقا کے لیے, تاکہ یسوع کے نام میں خداوند تو پاکستان کو بھی برکت دے. اور خداوند ایک دعا کرتے ہیں پرائم منسٹر آف پاکستان کے لیے, خداوند تیری برکت چاہتے ہیں. پریسیڈنٹ آف پاکستان کے لیے خداوند تیری برکت چاہتے ہیں. پاک افواج کے لیے خداوند تیری برکت چاہتے ہیں. اور اسی طرح خداوند ایک پاکستان کے تمام انٹیلیجنس اداروں کے لیے خداوند تیری برکت چاہتے ہیں. تو ایک ایک کو چھو اور بڑی برکت دے. اور آج کے سارے خداوند ایک گریس فار آل پروگرام کا عزت, آنر, جلال ہم خداوند تیرے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے نام کو دیتے ہیں, مسیح کے نام میں. آمین آمین. پریز دا لارڈ, پریز دا لارڈ. یقیناً میرے عزیزو, جس طرح خدا کے خادم نے آپ کے لیے دعا کیا, ایمان رکھیں, خدا نے آپ کے لیے کر دیا ہے. میرا ایمان ہے آج کے پروگرام کے وسیلہ سے آپ نے برکت پائی. تھینک یو ویری مچ پیارے بھائی ساجد, خداوند آپ کو برکت دے. سیڈرک بھائی آپ کا بھی شکریہ, خداوند آپ کے ساتھ ہو. گاڈ بلیس یو پاسٹر ریاض اینڈ سلیم بھائی, گاڈ بلیس یو. پاسٹر عمران, گاڈ بلیس یو. Bless you too. اور ناظرین, خداوند آپ کو بھی برکت دے. وقت ہوا جاتا ہے, لیتے ہیں آپ سے اجازت. پھر ملاقات ہوگی نیکسٹ پروگرام میں. اپنا خیال رکھیے, دیکھتے رہیے گریس فار آل. پاکستان زندہ باد.